बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राजा जाबिर महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फोकस विद राजा। नाजरीन, आज फवाद चौधरी ने एक इम्पोर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उसके अंदर को दो तीन चार इम्पोर्टेंट बातें थी जो मैंने समझा कि चलें आपकी नज़र सामने रखता हूँ। नाजरीन, सबसे पहले फवाद चौधरी ने कहा कि शहबाज शरीफ को मैं कहता हूँ कि असम्बलियाँ तहलील करें और आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत हमारी वजह से ही कायम है, वरना उनके पास मतलूबा तादाद मौजूद नहीं है। अगर हम सदर से दरख्वास्त करें और वो अगर सदर शहबाज हुकूमत को कहे एतमाद का वोट लेने के लिए, तो उसी वक्त ही ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इनके पास मुकर्रर तादाद मौजूद नहीं है। तो इसलिए हम कहते हैं कि आप जितनी जल्दी हो सकता है आप इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। दूसरी बात फवाद चौधरी ने जो की वो उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि नया इलेक्शन कमीशन तश्कील दिया जाए। नाज़रीन, ये पहली बार है कि पीटीआई ने पूरे इलेक्शन कमीशन एज अ इंस्टीट्यूट बात की है कि वो चाहते हैं कि पूरा इंस्टीट्यूट जो है वो चेंज किया जाए और नया इंस्टीट्यूट इलेक्शन कमीशन बनाया जाए। इससे पहले आपको याद होगा कि जब भी पीटीआई, इमरान खान, ये दूसरे लीडर जो इनके हैं वो उन्होंने बात करते थे, वो हमेशा ये कहते थे कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर राजा है वो बायस्ड है, वो गैर जानिबदार नहीं है, वो जानिबदार है। उसका झुकाव टूवर्ड्स PMLN है, वो जानिबदारी से फ़ैसले करता है। जितने फ़ैसले उसके आए हैं वो हमारे ख़िलाफ़ आए हैं। तो इस तरह की वो पीटीआई बात करती थी। लेकिन फ़र्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि पीटीआई ने वाज़ह तौर पे कहा है कि हमें नया इलेक्शन जो कमीशन है उसको तश्कील देना है। और उसने कहा कि हमें इस इलेक्शन कमीशन के नीचे इलेक्शन कबूल नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन हमें किसी सूरत कबूल नहीं है, हम इस इलेक्शन कमीशन को नहीं मानते, ये इलेक्शन कमीशन जानबदार है, ये नून लीग की तरफ इसका झुकाव है। तो उन्होंने कहा कि हम ये नहीं कहते कि हमारी मर्ज़ी का आप इलेक्शन कमीशन लाएं, जितने भी इसके स्टेक होल्डर्स हैं वो सारे बैठें, सारे बैठ के हम बैठ के तो मिल के फ़ैसला करेंगे और एक नया इलेक्शन कमीशन तश्कील देंगे। लेकिन ये जो इलेक्शन कमीशन है ये हमें कबूल नहीं है, हम इसको नहीं मानते। तीसरी बात जो उन्होंने फवाद चौधरी ने की, उन्होंने मुस्लिम लीग नून के साथ मुज़ाकरात की हामी भरी है। नाज़रीन, आपको अगर पता हो कि एक स्टैंड था पीटीआई का, उन्होंने कहा कि हम नून लीग के साथ किसी सूरत भी मुज़ाकरात नहीं करेंगे। वजह उन्होंने की कि ये लुटेरे हैं, ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इन्होंने NRO लिया है, ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, ये लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है, ये नाजायज़ तरीके से आई है, ये लोगों का मैंडेट लेके नहीं आई, ये चोरी से, फ्रॉड से आई है, ये पूरा एक जो जेन्युइन मैंडेट था लोगों का उसको चुरा के आई है, ये 2 नंबर तरीके से गवर्नमेंट आई है, इसलिए हम इस गवर्नमेंट को नहीं मानते, इस हुकूमत को नहीं मानते, तो इससे हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। लेकिन जो अब इन्होंने फवाद चौधरी ने बात की है कि हम इलेक्शन इससे मुस्लिम लीग नून से मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन उसकी कंडीशन उन्होंने ये लगाई है कि अगर आप इलेक्शन की आम इंतखाबात की डेट का अनाउंस करें, असम्बलियाँ तहलील करें, और उसके बाद ज़ाहिर बात है हमने एक इंतखाबात के हवाले से एक फ्रेमवर्क हमें चाहिए होगा, एक मामला तय करना है, तो उस हवाले से हम आपसे बात कर सकते हैं, बैठ के मुज़ाकरात कर सकते हैं, और जो नई इस्लाहात लानी है इस सारे सिस्टम के लिए, तो उसके लिए हम आपके साथ बैठ के बात कर सकते हैं और मुज़ाकरात करेंगे। अच्छा, एक और फवाद चौधरी ने बात की, उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज को शर्म आनी चाहिए। जिस बुरे तरीके से ये मुस्लिम लीग नून इलेक्शन में हारी है, तो हमजा शहबाज को फौरी तौर पे स्टेप डाउन होना चाहिए था, उसको इस्तीफ़ा देना चाहिए था, इस्तीफ़ा दे के वो साइड पे हो जाता। लेकिन वो इतना बेशर्म आदमी है कि वो अभी तक इस ओहदे के साथ चिपका हुआ है, इसकी मॉरल अथॉरिटी नहीं रही है। जब इनको पता चल गया कि हम हार गए हैं, तो इनकी मॉरल अथॉरिटी ख़त्म हो गई है। इनको चाहिए था स्टेप डाउन करते, और जैसा कि हमने कल अनाउंस किया है कि चौधरी परवेज़ लाई एज हमारा चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट है, तो उनको मौका देना चाहिए था कि वो अपना काम जारी रखें। तो ये बात थी। उसके अलावा नाज़रीन, एक और बात है कि फवाद चौधरी ने मज़ीद ये कहा कि 22 तारीख को हम हलफ लेंगे पंजाब की हुकूमत का, और 23 तारीख को
رانا ثناء اللہ اور عطا اللہ تارڑ، ان دونوں پہ ہم پنجاب میں داخلے پر پابندی لگا دیں گے۔ اور اس کی وجہ انہوں نے نقص امن کہا ہے کہ ان کی وجہ سے پنجاب میں نقص امن کا خطرہ ہے۔ اور مزید انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا حکومت سے بھی یہ کہیں گے کہ آپ انہیں خیبر پختونخوا میں بھی داخلے پر پابندی لگا دیں، کیونکہ یہ جو ہیں یہ اس قابل نہیں ہیں کہ ان کی وجہ سے امن خطرے میں ہو سکتا ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ جب پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی ان پہ داخلے پہ پابندی لگے گی تو پھر یہ اسلام آباد میں جائیں اور وہاں کسی کرائے کے ہوٹل پہ ٹھہریں، لیکن وہاں بھی بہت تھوڑا سا عرصہ یہ ٹھہریں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ جو وفاقی حکومت ہے یہ بھی چند دنوں کی مہمان ہے، اور وہ بھی ہماری وجہ سے، کیونکہ ہم نے ان کو ابھی تک جو نہ رکھا ہوا ہے تاکہ کوئی ایسی بات نہیں کی ہم نے، تو یہ وجہ۔ ناظرین، یہ ثناء اللہ اور عطا تارڑ، کیا وجہ ہے کہ ان دونوں پہ پی ٹی آئی بہت غصے میں ہے اور اس طرح کے بیانات دے رہی ہے؟ اگر ناظرین ہم تھوڑا سا پیچھے جائیں، جب سے یہ امپورٹڈ حکومت آئی ہے انہوں نے کیا ان دونوں نے، رانا ثناء اللہ اور عطا تارڑ نے تحریک انصاف کو بہت رگڑا دیا ہے۔ آپ کو یاد ہو 25 مئی کی جو رات تھی، ان دونوں نے پولیس کی مدد سے پولیس کے ساتھ مل کے لوگوں پہ بہت ظلم کیا۔ انہوں نے لوگوں کے گھروں میں گھس گئے، پولیس، آپ کو پتہ ہے پولیس لوگوں کے گھروں میں گھس گئی، بغیر سرچ وارنٹ کے اندر چلے گئے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا، لوگوں کو زد و کوب کیا، خواتین کو ہراساں کیا، بچوں کو ڈرایا دھمکایا، بچے خوف کی علامت بن گئے، لوگوں کو بہت زیادہ خوف زدہ کیا۔ یہ سارے کام یہ عطا تارڑ اور رانا ثناء اللہ نے کیے، وجہ کہ 25 مارچ کا جو لانگ مارچ تھا اس کو روکنے کے لیے۔ اور انہوں نے ایک ڈر کی فضا، ایک خوف کی فضا پورے لاہور کے اندر قائم کر دی۔ دن کو اگر آپ دیکھتے تو پورا لاہور بلاک ہوا تھا، ہر جگہ کنٹینر کھڑے ہوئے تھے، پولیس کی بھاری نفری تعداد موجود تھی، رینجرز موجود تھی، قانون نافذ کرنے والے ادارے ہر طرح وہاں موجود تھے۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی مقبوضہ کشمیر ہے۔ بہت زیادہ پولیس اور لا انفورسمنٹ جو ایجنسیز ہیں وہ ڈپلائز تھی وہاں۔ اور 25 تاریخ کو ناظرین اگر آپ کو یاد ہو تو لبرٹی چوک پہ ایک جلسہ تھا، ایک گیٹ ٹوگیدر تھا کہ وہاں لوگ اکٹھے ہو گئے پورے لاہور سے، اور ایک بہت بڑی تعداد وہاں پر لوگوں کی موجود تھی۔ تو پولیس نے وہاں کیا کیا؟ پولیس نے وہاں ٹیئر گیسنگ کی۔ وہاں پر بچے تھے، خواتین تھیں، بزرگ تھے، نوجوان تھے، ہر طبقہ فکر کا شخص وہاں موجود تھا۔ اور پولیس نے کیا کیا؟ پولیس نے آنسو گیس کا بے دریغ استعمال کیا، بغیر دیکھے ہوئے کہ کون ہے، کہ وہاں بچے ہیں، وہاں خواتین ہیں، وہاں بزرگ حضرات ہیں۔ اس کے پیچھے کون تھا؟ رانا ثناء اللہ، عطا تارڑ۔ اس کے بعد انہوں نے لاٹھی چارج کیا اور بے دریغ لاٹھی چارج کیا، لوگوں کو انہوں نے زد و کوب کیا۔ یہ ہیں رانا ثناء اللہ اور یہ ہیں عطا تارڑ۔ اس کے علاوہ انہوں نے کیا کیا؟ ایک اسٹیٹ ٹیررزم، بروٹلی اسٹیٹ ٹیررزم کی انہوں نے 25 مئی کو پی ٹی آئی کے تقریباً تمام سینئر لیڈرشپ کے اوپر انہوں نے ایف آئی آر درج کروائیں۔ ایون عمران خان کے اوپر میرا خیال ہے کہ 12 کے 13 ایف آئی آر درج تھیں۔ الیکشن، جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں، ضمنی الیکشن کے دن پولیس نے لوگوں کو پکڑنا دکڑنا شروع کر دیا، جو کارکن تھے ان کو پکڑنا شروع کر دیا۔ اگر آپ کو یاد ہو زلفی بخاری بھکر میں تھا، پولیس نے پورا دن، جو بھکر کی پولیس تھی وہ اس کو پکڑنے کے لیے مختلف جگہوں پہ چھاپے مارتی رہی، لیکن وہ بچتا رہا۔ مظفر گڑھ سے شہباز گل کو پکڑ لیا، اس کو تھانے میں جس کمرے میں رکھا، گندا ترین کمرہ تھا، 9 گھنٹے تک اس کو پانی نہیں دیا گیا، مینٹلی ٹارچر کیا گیا۔ عطا اللہ تارڑ جو وہاں کی سینئر پولیس تھی ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں تھا اور واضح ہدایات دے رہا تھا کہ کسی بھی طریقے سے ان کو ایک گھونٹ پانی تک نہ دیا جائے۔ اسی طرح
علی امین گنڈاپور اور مقبول گجر، ان دونوں پہ پنجاب میں داخلے پر پابندی تھی۔ یہ سارا کچھ یہ عطا تارڑ اور رانا ثناء اللہ کر رہے تھے۔ انہوں نے بھرپور پولیس کا استعمال کیا اور پولیس کے ذریعے اسٹیٹ ٹیررزم پھیلائی اس ملک میں۔ تو اس وجہ